नासिर भाई, लोग जो है वो मायूस हो जाते हैं कि भाई अल्लाह पाक ने अगर ये मामला किया, हमारी टांगे जो है वो काम नहीं कर रही, हमारे हाथ काम नहीं कर रहे, तो वो मायूस हो जाते हैं, बिल्कुल जिंदगी की जो है वो बाजी हार के घर में बैठ जाते हैं और कहते हैं भाई हम लोग तो बस दुनिया पे बोझ है और हम इस दुनिया से बस जाना चाहते हैं। लेकिन आपको देख के मैं बड़ा खुश हूं कि आप कहते हैं कि नहीं भाई, जीना है और अल्लाह का शुक्र अदा करके जीना है। ये सोच कैसे आई? ये सोच मेरे वालिदैन की वजह से है, क्योंकि उन्होंने मुझे घर से बाहर निकलना सिखाया, चलना सिखाया है। मेरे वालिदैन ने एक एक कदम जिस मुश्किल में उन्होंने मुझे चलना सिखाया है, मैं सारी ज़िंदगी उनका ये एहसान है कि मैं कभी भी नहीं इसे झुकला सकता। जबरदस्त जबरदस्त, क्या बात है। अच्छा नासिर भाई, मैंने देखा है कि आपने प्रोग्राम में अपनी बैसाखियां आपने बिल्कुल पास रखी हुई हैं। इसको आप साइड पे भी रख के बैठ सकते थे, या आपने अपने साथ अपने सीने के साथ क्यों लगाई हुई है? क्योंकि इन्होंने भी मुझे चलना सिखाया, शुरू से ये मेरे साथ हैं, तो इनके बगैर तो मैं एक कदम भी नहीं चल सकता। ये हर कदम में मेरे साथ है, मैंने जहाँ भी जाना है, किसी खुशी में भी जाना है, गम में भी जाना है, तो ये मेरी सबसे अच्छी मेरी दोस्त है। मोहब्बत इनसे बहुत ज्यादा है? हाँ जी, इनसे मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, दिल से मोहब्बत है, क्योंकि इनके बगैर मैं बिल्कुल भी नहीं चल सकता। बिल्कुल। ये ना हो तो मेरा ख्याल है फिर मुझे लोगों का सहारा लेना पड़ेगा, और लोग मुझे कब तक सहारा देंगे? ये तो मैं जब भी चाहूँ मुझे मेरे साथ हैं और मुझे सहारा देती है। लोगों के सहारे से बेहतर है। लोगों के सहारे से बहुत बेहतर है। अच्छा नासिर भाई, आपने फूड पांडा को चूज किया काम करने के लिए, और आपने फूड पांडा को ही क्यों चूज किया? कोई और भी जॉब हो सकती थी, लेकिन अभी आप मेहनत कर रहे हैं और फूड पांडा पे जाके लोगों को फूड डिलीवर कर रहे हैं। कितनी मुश्किलात का सामना होता है, ये जॉब कैसी है? फूड पांडा की जॉब बहुत टफ़ है, नॉर्मल लोगों के लिए इतनी टफ़ है, तो मेरे लिए तो उससे ये तकरीबन डबल है। बिल्कुल। क्योंकि यहाँ पे रोड जिस तरह है, जितनी देर ये बाइक चलानी पड़ती है, 10-10 घंटे बाइक चलाना कोई आसान काम नहीं है। रोज़ के तकरीबन 150-200 किलोमीटर बाइक चलानी होती है, तो वो उसमें काफ़ी मुश्किलात का सामना आता है। और मेरी बाइक भी दूसरी है, नॉर्मल बाइक तो फिर ज़रा थोड़ी इजी तरीके से चलाई जाती है, ये इस पे साइडों पे टायर होते हैं, तो जिसकी वजह से थोड़ी सी मुश्किलात का सामना इसमें करना पड़ता है। ठीक है। अच्छा, जब आप लोगों के पास जाते हैं, क्योंकि आपने बताया कि सुबह 4 बजे तक आपकी ड्यूटी है, क्योंकि लोग रंग बिरंगे लोग मौजूद होते हैं, आप जाके जब फूड प्रोवाइड करते हैं, आगे से लोगों के बिहेवियर्स क्या होते हैं? अच्छे बिहेवियर होते हैं या कोई बुरा बिहेव दिखाने वाला भी इंसान मिल जाता है? इसमें ऐसा है कि 85% जो है मुझे अच्छे लोग ही मिलते हैं, और 15% जो लोग हैं वो ऐसे मिलते हैं कि मैं उन 85 लोगों को उस टाइम भूल जाता हूँ कि यार इन ऐसे लोग थे, और अब मुझे ऐसे लोगों का सामना पड़ना पड़ा है जो मुझे बिल्कुल डिसहार्ट कर रहे हैं। क्यों? ऐसा क्या कोई वाकया ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से आप इतने डिसहार्ट हुए कि यार ये क्या बिहेवियर है? वाकई काफ़ी इस तरह के हो जाते हैं, लोग तंग भी करते हैं। अब कुछ लोग कहते हैं जी हमने सेकंड फ्लोर पे या थर्ड फ्लोर पे, आप वहाँ पे आके हमें ऑर्डर डिलीवर करें। मैं जब उन्हें बताता हूँ अपनी कंडीशन कि मैं नहीं आ सकता, तो वो कहते हैं जी फूड पांडा का मतलब ही यही है कि आप हमारे दरवाज़े पे आएँ, हमें तभी फूड देकर जाएं। अगर आप आ सकते हैं तो ठीक है, नहीं आ सकते तो हमारा ऑर्डर कैंसिल कर दें, हम नहीं नीचे आ रहे। मतलब ये लोग समझने को तैयार नहीं होते कि यार एक बंदा जो है वो टांगों से माजूर है, और हम उसे कह रहे हैं भाई ऊपर नीचे आने की जहमत नहीं करनी, उसको कह रहे हैं कि भाई ऊपर आके फूड देके जा, अदरवाइज हम ये कैंसिल कर रहे हैं। हाँ, इस तरह 2-3 मेरे साथ वाक़ये हुए हैं, लेकिन उसमें मुझे फिर मजबूरन अगर किसी का ऑर्डर कैंसिल करवाना पड़ता है तो उसमें फिर मेरा ही नुकसान होता है, क्योंकि जिस जगह से ऑर्डर लेकर आए हैं वापस उस जगह पे देना होता है, और उस ऑर्डर के फिर हमें कोई पैसे नहीं मिलते। वो पैसे आपको पड़ गए? हाँ जी, वो मतलब अगर 5 किलोमीटर 7 किलोमीटर भी मैं दूर गया हूँ ऑर्डर देने के लिए, वो कैंसिल हुआ तो मुझे फिर वापस वहीं पे जाना पड़ेगा, और जिसमें पेट्रोल के पैसे भी हमें नहीं मिलते। वो आपको पेट्रोल के पैसे नहीं मिलते? हाँ जी, पेट्रोल के पैसे वो हमें उसमें बिल्कुल नहीं मिलते। फूड हम उन लोगों को वहाँ पे वापस डिलीवर करते हैं। टफ जॉब है ये, बहुत टफ जॉब है। बहुत टफ जॉब है, इसमें टारगेट्स होते हैं, मुझसे तो आज तक नहीं हुए। वो नॉर्मल लोग ही इतनी मुश्किल से राइड्स करके पूरे करते हैं, तो मुझसे ना इतनी बाइक चलाई जाती, ना वो टारगेट कंप्लीट होते हैं। नासिर भाई, नॉर्मल लोग तो ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, अपने पाँव पे चल फिर सकते हैं, वॉक करने जाते हैं, जॉगिंग करने जाते हैं, कभी दिल किया बाहर निकलने का तो बाहर भी निकल जाते हैं। एक नॉर्मल और एक स्पेशल पर्सन में फ़र्क क्या है? आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं और क्या क्या चीज़ें अधूरी रह जाती हैं? अब जिस तरह बारिश है, बारिश में
ہمارے لیے باہر جانا بہت مشکل ہے. باہر پانی ہے, فرش پہ اگر پانی ہے تو یہ ہماری جو کریچیز ہے ان کے نیچے ربڑ لگے ہوتے ہیں. یہ اگر تھوڑا سا بھی سلپ ہو گیا تو اب یہ نہیں پتا کہ کس کنڈیشن میں گرنا ہے. کئی دفعہ سر پہ چوٹ لگ جاتی ہے, بازو پہ چوٹ لگ جاتی ہے. اسی طرح میرے بازو پہ چوٹ لگی تھی, میرا بازو فریکچر ہو گیا. اب میں جتنی دفعہ بھی کبھی گرا ہوں نا تو میرا بازو پہ سویلنگ ہو جاتی ہے, تو وہ پھر 1 مہینہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. اس میں اٹھنے بیٹھنے میں میرے لیے واش روم جانا وہ سب سے بڑی مصیبت بن جاتی ہے. اچھا ناصر بھائی, کب پتہ چلا تھا کہ آپ کی جو ہے وہ ٹانگیں پیرالائزڈ ہیں, آپ کو پولیو ہو گیا ہے؟ یہ بچپن سے ہی ہے یا تھوڑا سا بڑے ہونے کے بعد ہی آپ کو پولیو کب ہوا؟ پولیو جو ہے 2 سال کی ایج میں ہوا تھا. تو اس ٹائم ٹائیفائڈ بخار ہوا ہے, لیکن پولیو کا اس ٹائم کورس جو ہے یہ قطرے وغیرہ جو پلائے جاتے ہیں وہ کورس چل رہا تھا. اس دوران ہی مجھے پولیو ہو گیا تھا. تو ڈاکٹر نے, گھر والے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے ہیں. انہوں نے کہا جی بہت تیز بخار ہے, اسے ٹھنڈے پانی کے ساتھ نہلا دیں. جب نہلایا ہے تو اس کے بعد یہ کنڈیشن تھی کہ میرے جو پاؤں ہیں وہ بیک آپس میں جڑ گئے ہوئے تھے, میری ٹانگیں بالکل سیدھی نہیں ہو سکتی تھی اس دوران. اس دور میں جب پولیو ہوا اور اس کے بعد اب تک کی جو ہے وہ آپ نے جو سفر طے کیا, ماشاءاللہ اتنے آپ ینگ ہیں, جوان ہو گئے, اس سارے پیریڈ میں کس انسان نے آپ کی خدمت کی؟ آپ کے ساتھ کون رہا جس نے آپ کا کبھی بھی بازو چھوڑا نہیں کہ بھائی ٹینشن نہیں لینی, ہم آپ کے ساتھ ہیں؟ اس دور میں میری والدہ, میرے والد یہ سب سے آگے ہیں. پھر میرے بہن بھائی جنہوں نے میری کافی ہیلپ کی ہے. ایک والدین کے لیے یہ بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ اگر اس کی اولاد کو پولیو ہو جائے تو اس ٹائم ان پہ کیا بیت رہی ہے. تو اس دوران جنہوں نے جہاں بھی بتایا ہے, میری والدہ میرے والد مجھے لے کر گئے ہیں, مالشیں کی ہے. جس نے بتایا جی آپ یہاں پہ چلے جائیں, اس ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں, انہوں نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ میرا بیٹا کسی طرح سے ٹھیک ہو جائے. انہوں نے بہت ایکسٹرا ٹائم مجھے دیا ہے اور بہت انہوں نے میرے لیے محنت کی ہے. اچھا ناصر بھائی, جب والدہ کے ساتھ تو ظاہر ہے بڑا اچھا آپ کا ٹائم گزرتا ہوگا, والدہ کے ساتھ جب بیٹھے ہوتے ہیں تو کیا باتیں ہوتی ہیں؟ والدہ جو ہے وہ اس طرح کے بچوں کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ کیئر کرتے ہیں, اپنے نارمل بچوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں, تو والدہ کے ساتھ کیا باتیں ہوتی ہیں؟ کبھی شکوہ کیا والدہ نے یا آپ نے ان سے کہ امی یہ کیا ہو گیا ہے, یا والدہ نے کہا ہو کہ بیٹا یہ کیا ہو گیا تمہیں, میں تو تھک جاتی ہوں؟ کبھی کوئی ایسی کنورسیشن ہوئی ہے؟ نہیں, میری والدہ نے کبھی شکوہ نہیں کیا, مجھے ہمت ہی دیا, اور نہ انہوں نے کبھی یہ محسوس ہونے دیا کہ مجھے پولیو ہے یا میں کسی نارمل انسان سے کم ہوں, میں کچھ نہیں کر سکتا. انہوں نے اتنی ہمت دی ہے کہ آپ سب کچھ کر سکتے ہو, اور یہ نارمل انسان جو ہے آپ ان سے کافی ہمت بھر انسان ہو. انہوں نے ہر قدم پہ میرا ساتھ دیا ہے. آپ والدہ کی خدمت کرتے ہیں؟ ہاں جی, میں اپنی والدہ کی خدمت کرتا ہوں. جب وہ کپڑے وغیرہ دھوتی ہیں تو اس کے بعد وہ بہت زیادہ تھک جاتی ہیں, انہیں میں چائے بنا کر دیتا ہوں, ان کے پاؤں دباتا ہوں. تو یہ چیز پہ وہ بھی بڑی خوش ہوتی ہیں کہ میری خدمت کر رہا ہے. یہ بڑی اچھی بات, اور یہ محبت ہے, والدین کی خدمت کرنی بھی چاہیے ظاہر ہے, اور خاص طور پہ جب اس طرح کا معاملہ ہو تو اٹیچمنٹس میرے خیال زیادہ ہو جاتی ہیں والدین کے ساتھ. ہاں جی, میری شروع سے یہ اٹیچمنٹ میرے والدین کے ساتھ ہی بہت زیادہ رہی ہے. کسی اپنے کزن وغیرہ یا رشتہ دار کے ساتھ یا باہر کے لوگوں کے ساتھ اتنی نہیں ہے. جتنا میرا کوئی بھی مسئلہ ہو میں انہیں جا کے یہ بتا دیتا ہوں کہ آج میرے ساتھ یہ ہوا ہے, یہ مسئلہ ہوا ہے. زندگی میں جب پرابلمز آتی ہیں, جب ہائیڈلز فیس کرنا پڑتا ہے, جب باہر جاتے ہیں لوگوں کی کوئی باتیں بھی اس طرح کی جلی کٹی سننی پڑتی ہیں, یا کبھی کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, تو گھر جا کے جب والدین کو بتاتے ہیں تو والدین کا آگے سے کیا ری ایکشن ہوتا ہے؟ کافی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ باہر جاتا ہوں, لوگ دیکھتے ہیں, لوگوں کی نظریں اب اس طرح کی ہے, وہ پتہ نہیں دیکھ کر کیا سوچتے ہیں. وہ یہی زیادہ تر جو میں نے سنا ہے وہ ہائے بیچارہ اتنا سونا سی, دیکھو مزدور ہے, چل نہیں سکتا. تو پہلے مجھے یہ باتیں بڑی بری لگتی تھی. میں اپنی والدہ کو بتاتا تھا کہ میں نے باہر نہیں جانا, مجھے لوگ اس طرح کہتے ہیں. وہ لوگ, والدہ میری کہتی تھی کہ آپ مزدور نہیں ہو, لوگوں کی سوچ مزدور ہے, وہ اتنا سوچتے ہیں, یہ ان کی سوچ ہے, وہ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں. وہ مجھے بڑا موٹیویشن کرتی ہیں کہ آپ بہت اچھے ہو. کبھی بھی والدہ نے مطلب کہ آپ کو ڈسارڈ ہونے ہی نہیں دیا؟
نہیں، میری والدہ نے مجھے بالکل بھی ڈسائڈ نہیں ہونے دیا. وہ آج تک مجھے ان کے پاس بیٹھ جاؤں مجھے آج تک ان سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ہی ملتا ہے. کیا بات ہے. ناصر بھائی کتنے پیسے اس ٹائم کما رہے ہیں, اس میں گزارا کیسے کرتے ہیں, گھر کے کیا معاملات ہیں؟ فوڈ پانڈا پہ اس ٹائم جو ہے میں تقریباً کبھی 25,000 بن جاتا ہے, 30,000 بن جاتا ہے, 35,000 بن جاتا ہے, کیونکہ کئی دفعہ ایک آرڈر جو ہے وہ مجھے 40 روپے کا مل رہا ہے, اور کئی دفعہ وہی آرڈر اگر 3 کلومیٹر کے مجھے 40 روپے ملے ہیں تو کئی دفعہ 3 کلومیٹر کا کمپنی 100 روپیہ بھی دے رہی ہوتی ہے. تو وہ یہ ڈپینڈ نہیں ہوتا کہ میں نے اگر 100 رائڈیں کی ہیں تو 100 رائڈوں کے کئی دفعہ 25,000 بن رہا ہے اور کئی دفعہ وہ 35,000 بن جاتا ہے. تو گھر کے معاملات اس میں آپ پورے کر لیتے ہیں؟ والدین کا خرچہ ہے, کوئی دوائیاں بھی ہیں, اللہ نہ کرے کوئی والدین کی طبیعت بھی خراب ہو جاتی ہے تو اس میں سارے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں, آپ کر لیتے ہیں اس میں گزارا؟ ہو جاتا ہے, مشکل بڑا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ آج کل بجلی کے بل جتنے آ رہے ہیں تو وہ ان کے بعد ہی بجلی کے بل, گیس کے بل یہ نکالنے کے بعد ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس مہینے ہم نے کتنا راشن لے کر آنا ہے اور اس مہینے کس طرح گزارا کرنا ہے. مشکل ہے لیکن مینج کر رہے ہیں. مینج ہو جاتا ہے. جب آپ نے 2007 میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل ون کیا تھا تو اس کے بعد کوئی لوگوں نے آپ کو اپروچ کیا, گورنمنٹ نے آپ کو اپروچ کیا کہ بھائی اس کنڈیشن میں جا کے آپ پاکستان کی عزت کو جو ہے وہ اتنا بحال کر کے آئے ہیں, پاکستان کی عزت بنا کے آئے ہیں, ہماری طرف سے آپ کو یہ انعام ہے, یا آپ جب واپس ایئرپورٹ پہ پہنچے تو کوئی استقبالیہ, کوئی ڈھول وغیرہ, کوئی آپ کے معاملات, کوئی آپ کی حوصلہ افزائی, کوئی عزت افزائی کی گئی ہو؟ انٹرنیشنل لیول پہ کمپٹیشن کھیلنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے, بڑی سلیکشن ہونی پڑتی ہے. پورے پاکستان میں کمپٹیشن ہوتے تھے. جو پہلے میں نے پاکستان میں کمپٹیشن کھیلے ہیں, پھر میں نے کئی کمپٹیشن پاکستان میں نارمل کے ہوتے تھے ان کے ساتھ بھی, نارمل کے ساتھ بھی میں نے کمپٹیشن کھیلے میں ہیں اور وہاں سے بھی ون کیا ہوا ہوں. اور اسی طرح آہستہ آہستہ کرتے ہوئے سلیکشن ہوئی ہے. پھر میں انٹرنیشنل لیول پہ کمپٹیشن کھیلا تو اللہ پاک نے عزت دی. ملیشیا سے میں نے 2007 میں گولڈ میڈل جیتا, اور جب واپس آیا ہوں تو ہمارا استقبال کرنے کے لیے کچھ دوست تھے, گھر والے تھے, اور کوئی میڈیا وغیرہ نہیں تھا, جس سے کافی ڈسہارٹ ہوا. اور گورنمنٹ کی طرف سے بالکل سپورٹ نہیں ہوئی. یہ ایک نارمل ادارہ تھا جو ہمیں لے کر جاتا تھا. تو اس کے بعد بڑی گورنمنٹ نے آج تک جو ہمیں ہے وہ کسی قسم کی سپورٹ نہیں کی اس چیز میں. نہیں, بالکل بھی کوئی سپورٹ نہیں کی. اگر سپورٹ کی ہوتی تو میرا نہیں خیال کہ میں فوڈ پانڈا چلا رہا ہوتا, یا زندگی کے ساتھ کچھ نہ کچھ کام کر رہا تھا. وہ کام میں اپنے کرتا رہتا, ٹوٹل میں اپنا سپورٹ ہی کرتا. اور اس میں اگر مجھے سیلری مل رہی ہوتی سپورٹس میں, جس طرح نارمل کھلاڑی ہیں انہیں صرف سپورٹس کرنے کی ہی سیلری ملتی ہے, ہمارے ساتھ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے, حالانکہ ہماری محنت ان سے بہت زیادہ ہے. اچھا ناصر بھائی, حکومت ہے اس ٹائم پاکستان میں, پروسیجر ہے, اور آپ جیسے لوگوں کے لیے بڑے بڑے دعوے بھی کیے گئے تھے کہ ان کے لیے وظائف بھی گورنمنٹ دے گی, ان کو oblige کریں گے, ان کو ہم فیسلٹیز دیں گے کہ یہ پاکستان کے لیے باہر نکلیں اور ان کی زندگیوں کو ہم آسان بنائیں گے. مریم نواز صاحبہ اس ٹائم چیف منسٹر ہے, اور جو شہباز شریف صاحب ہے اس ٹائم ہمارے پرائم منسٹر ہے, کوئی ان سے کہنا چاہتے ہو؟ کیونکہ اگر انہوں نے آپ کے لیے کچھ کیا ہوتا تو میرے خیال سے آپ اس کنڈیشن میں یہاں پہ نہ بیٹھے ہوتے. 2007 سے اتنی حکومتیں میں نے دیکھی ہیں جو چینج ہوئی ہے, تو کسی بھی حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا. تو اب تو مریم نواز صاحبہ ہیں اور شہباز شریف صاحب ہیں, تو میں تو چاہوں گا کہ میری ویڈیو ان تک پہنچے, اور میں خود دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ اسپیشل پرسن کے لیے کیا کام کر رہے ہیں, کیونکہ میں تو اتنا ڈسہارٹ ہوں 2007 سے آج تک میرے لیے کسی نے کچھ نہیں کیا. اگر کسی حکومت نے کچھ کیا ہوتا میں تو اتنی جگہ پہ جابس وغیرہ کے لیے سی وی لے کر جاتا تھا, ریجیکٹ کر دیا یا جواب دے دیا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جب تک کوئی بڑی سفارش نہ ملے تب تک جاب نہیں ملتی. تو اگر مجھے کوئی جاب بھی مل گئی ہوتی تو مجھے اتنے مشکل زندگی میں کام نہ کرنے پڑتے. میں تو بڑی خوشی سے اس ملک کا نام روشن کر رہا تھا. اور اس میں ایسا ہوا ہے کہ ہم لوگ جب باہر جاتے تھے تو اتنے میں کمپٹیشن میں گیا ہوں, کئی آدھے کھلاڑی تو باہر کے ملک میں ہی بھاگ جاتے ہیں. تو میں نے تو آج تک یہ سوچا نہیں تھا. اس ٹائم جنون ہی اتنا ہوتا تھا کہ پاکستان کی عزت کے لیے کھیلنا, اور اگر باہر گئے ہیں اتنے مشکل سے سلیکشن ہوئی ہے اور پاکستان کا نام روشن کر کے ہی آنا ہے. لیکن جب واپس آئے ہیں تو آپ کے سامنے ہے کنڈیشن کے کس کنڈیشن میں
क्या इस टाइम मैं कर रहा हूँ। वापस आते हुए एक दिल में खुशी होती होगी कि यार जाएंगे तो ढोल बज रहे होंगे, हमें लेने के लिए आवाम आई होगी, गवर्नमेंट के नुमाइंदे आए होंगे, लेकिन जब आके मामला देखे तो डिसार्ड हो गए। जब वापस हम लोग आते हैं, एयरपोर्ट पे आते हैं, वहाँ पे कुछ भी नहीं होता। नॉर्मल के लिए आप देखें कि कितनी देर पहले वो लोग, मीडिया पूरा इकट्ठा हो रहा है, टीवी पे न्यूज़ जारी होती है सोने कि के ताज पहनाए जाते हैं, पाकिस्तान का खिलाड़ी जीत कर आ रहे हैं, उनका वेट किया जा रहा है, वो भी एयरपोर्ट पे अभी निकल रहे हैं, उनके एक एक सेकंड की खबर बताई जाती है। हमारी दफ़ा जो है वो पता नहीं मीडिया कहाँ पे चला जाता है। वो खिलाड़ियों को प्लॉट दिए जाते हैं, उनके सरों पे जो है वो सोने के ताज पहनाए जाते हैं, उनको गाड़ियां गिफ्ट की जाती हैं जनाब, उनको महंगे से महंगे गिफ्ट दिए जाते हैं, उनको कैश प्राइजेस दिए जाते हैं, और मैं कहता हूँ कि कमाल ही हो जाता है, लेकिन आपके लिए कुछ नहीं है। उन्हें इतना स्पॉन्सर किया जाता है कि वो कोई जॉब ना भी करें तो घर बैठ के वो इजीली कमा रहे हैं, खा रहे हैं। उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस किस तरह की अच्छी है बुरी है, उस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें तो आज तक कोई ऐसा बंदा नहीं मिला जिसने कहा कि यार हम आपको स्पॉन्सर करते हैं, आप अपनी गेम को कंटिन्यू रखें। इस चीज़ का बड़ा दुख होता है कि जब हम लोग वापस आए हैं और हमारे साथ ये सलूक किया जा रहा है। अच्छा नासिर भाई, जब गमज़दा होते हैं, जब दिल में किसी ना किसी किस्म का कोई दुख होता है या दिल भर जाता है, समटाइम्स होता है ना, इंसान फेड अप हो जाता है लाइफ से, दुनिया से, कि यार इन मुश्किलात का सामना है। ज़ाहिर है मोटिवेशन तो आप में बहुत है, आप कभी भी हार मानने वाले नहीं है, लेकिन समटाइम्स जब दिल टूटा हुआ होता है तो क्या करें? दिल ज़्यादातर इसी वजह से टूटता है जब मैं टीवी देख रहा होता हूँ, पता चलता है कि ये स्पोर्ट्समैन ने इतना मुल्क का नाम रोशन किया, और बड़ी खुशी होती है कि फ़ख्र महसूस होता है कि चलें पाकिस्तान का नाम रोशन करके आ रहे हैं। सबसे पहले दुखी यही चीज़ का होता है कि यार नॉर्मल को यहाँ पे इतनी वैल्यू दी जा रही है और स्पेशल पर्सन के लिए कोई हकूक़ नहीं है, हुकूमत के पास कुछ भी नहीं है, वहाँ पे वो लाखों रुपया दे रहे हैं और हमारे लिए कुछ भी नहीं है। इतना टफ़ काम करने के बाद इस चीज़ पे ज़्यादा दुख होता है। फिर मैं उस दिन ज़्यादातर मेरी काम से छुट्टी होती है, क्योंकि ऐसा ही होता है कि मैं अगर डिसार्ड हूँ और बाइक चला रहा हूँ, और कई दफ़े ऐसा हुआ है कि मेरा एक्सीडेंट हो जाता है, तो वो फिर काफ़ी है ना मुश्किल मामलात होते हैं, तो वो उस दौरान मैं छुट्टी कर लेता हूँ, अपनी वालदा के पास बैठ गया या दोस्तों के साथ फिर मैं बैठ जाता हूँ, उनके साथ गपशप लगा लेता हूँ। नासिर भाई, कभी कोई ऐसा मोमेंट कैप्चर हुआ है लाइफ में कि जब वालदा ने किसी चीज़ के लिए कहा हो और आपकी जेब में पैसे ना हो? अक्सर हो जाता है ऐसा, क्योंकि फूड पांडा से इतनी आमदनी तो है नहीं और अभी कोई जॉब वगैरह इसके अलावा है नहीं, तो कई दफ़े ऐसा हो जाता है घर के हालात, महंगाई इतनी है कि अक्सर वालदा की दवाई लाने के भी पैसे नहीं होते, तो उस दौरान जो है वो बहुत ज़्यादा दुख होता है कि यार इतने भी नहीं कमा सकते कि अपनी वालदा के लिए कुछ कर सके। नासिर भाई, ये आपकी जो पूरी कहानी है ये इमोशन से भरी हुई है, और यकीन करें कि मैंने अपनी लाइफ में कभी ऐसा इंटरव्यू नहीं किया। आप बहुत से लोगों के लिए एक हिम्मत वाली मिसाल है। मुझे बताएं कि लोगों को, आवाम को, गवर्नमेंट को आपका मैसेज क्या है? मेरा मैसेज यही है कि मेरे जैसे जितने भी स्पेशल पर्सन है ना, उनके लिए हुकूमत कुछ ना कुछ करे। ये नहीं कि उनके लिए 2% अगर हुकूमत ने कुछ अनाउंस कर दिया है उस पर चेक भी करें कि वाकई वो उस हकदार तक पहुंचा है या नहीं पहुंचा। या जो ऐसे बच्चे हैं घरों से नहीं निकल सकते, जिन्हें व्हीलचेयर की ज़रूरत है, क्रैचिस की ज़रूरत है, जो पढ़ रहे हैं उन्हें ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है, उनकी ज़रूरियात पूरी की जाए। इनकी तरफ थोड़ा सा सिर्फ ध्यान जो है वो ज़्यादा कर लें, क्योंकि अगर आप किसी की ज़िम्मेदारी भी लगा रहे हैं ना, तो वो बंदा ज़िम्मेदारी से अपना काम नहीं कर रहा। अगर ज़िम्मेदारी से काम कर रहा हो ना, तो इस टाइम मेरा नहीं ख्याल कि हर डिसेबल पर्सन जो है वो खुश हो और हुकूमत को दुआएं देता हो कि यार हमारी गवर्नमेंट इतनी अच्छी है, हमारे लिए इतना कुछ कर रही है। अगर किसी ने आपसे रब्ता करना हो, आपकी जो ये मामला है, आप अच्छा सबसे पहले मुझे ये बताएं कि आपकी टांगों का इलाज मुमकिन है? मुमकिन है, लेकिन बाहर के मुल्क में है। लेकिन अगर हुकूमत या पाकिस्तान में कोई भी करवाना चाहे तो हो सकता है। मेरे पास तो इतने वसाइल नहीं है। हमारी तो मतलब रोज़ी रोटी ऐसी है कि हवाई रोज़ी है, अभी कमाया कल का पता नहीं कि क्या होना है क्या नहीं होना। क्योंकि इस तरह इनका इलाज वाकई मैंने देखा कि नई नई चीज़ें डाल देते हैं टांगों में और इंसान ठीक हो जाता है।
آپ اگر دیکھیں تو اس میں ایسے ایسے جن کی ٹانگیں بھی نہیں ہیں اور وہ بالکل چل بھی چل رہے رہے ہیں، ہیں، اتنی ترقی کر لی ہے، لیکن اس کے لیے یہی ہے کہ باہر کے ملکوں میں اور پیسہ زیادہ لگے گا.